बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। मेरा सोहना रब, हर उस मेरी बहन जो मुझे यहाँ पर देख रही है, हर वो मेरा भाई जो यहाँ पर मुझे देख रहा है, या मालिके कायनात आपकी हर परेशानी मेरा रब दूर करे। और जो ये वीडियो पूरी देख जाए बगैर आगे किए, मेरा मौला तू उसको खाने काबे की भी जियारत करा, तू उसको रोज़े रसूल पर भी ले जा। और मुझे पता है, और पता नहीं मुझे यकीन है, कामल यकीन है कि वहां पर मांगी गई इल्तिजाएं रद्द नहीं होती। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये सूरह अल कौसर का एक खास अमल, बहुत खास अमल मैं आपको बताने लगा हूं। इस अमल को जिस बंदे ने मुझे बताया था, वो कहता था कि तकदीर तकदीर क्या होती है, जो लिख दी गई है जी। एक हजरत साहब से किसी ने पूछा कि हजरत साहब हमें बताएं कि जो तकदीर है जी, बंदे की पैदा होने से पहले लिख दी जाती है। कहने लगे जी, तो फिर बदले, अगर फिर क्या बदल सकती है? तो कहने लगे बिल्कुल। दुआ को जो है, एक दुआ, बस दुआ एक ऐसी चीज है जो तकदीर को बदलता है। तो फिर वो पूछने लगा कि फिर फायदा क्या लिखने का? कहने लगे कि अल्लाह ताला की जात अपने मांगने वाले को खाली कभी नहीं छोड़ती। तो सूरह अल कौसर का एक वजीफा है। क्या मसला है आपको, यहां पर मुझे आपने कमेंट में बताना है। आपको क्या प्रॉब्लम है, क्या रोला है, क्या जिंदगी में आप चाहते हो? मनपसंद शादी, दुश्मन से निजात, बल्कि दुश्मन दोस्त बन जाए, रिजक, पैसा, जाती मकान या जाती दुकान, या नौकरी नहीं मिल रही, या इंटरव्यू में कामयाबी नहीं हो रही, या नौकरी में तरक्की नहीं हो रही, या हमारा कोई स्कूल है उसमें हमने, या यूनिवर्सिटी है या कॉलेज है उसमें हमने एग्जाम देने हैं, हमें समझ नहीं आ रही। आपको एग्जाम इम्तहानात में भी अल्लाह कामयाबी अता करे। और समझ, जब आप कमरा इम्तहान में बैठें, अब वो कमरा इम्तहान चाहे स्कूल कॉलेज का है, चाहे वो इंटरव्यू का है, अल्लाह ताला आपको उसमें कामयाब करे। और नसीब आपका आसमान की बुलंदियों पर न सिर्फ पहुंचे, बल्कि हर मुसीबत, हर दुख, हर बीमारी इस तरह माफी मांग कर जाए। मैं आपको सूरह कौसर का ऐसा अमल बताने वाला हूं इंशाअल्लाह ताला। इन जो मामलात मैंने आपको बताए हैं, जो मसाइब बंदे पर आते हैं, जो बताए हैं, अगर आप इन ही किसी मुसीबत में, परेशानी में गिरफ्तार हो तो परेशान मत होइएगा। अल्लाह ताला ने एक नेमत उतारी है, एक नेमत हमारे लिए उतारी है। वो क्या है? सूरह अल कौसर। मैं समझता हूं कि कुरान सारा मुबारक है। कुरान का एक एक लफ्ज, एक एक जेर, एक एक जबर जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अकदस पर उतारी गई मुबारक है। लेकिन मैं कहना चाहूंगा, बल्कि मुझे कहने दीजिए कि सूरह अल कौसर अल्लाह ताला की एक नेमत है। कौसर क्या है कि जब बंदे प्यास से बुलबुलाएंगे, तो जब हजूर पाक को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हौज़े कौसर दिया जाएगा, तो जब वो अपने उम्मतियों को पिलाएंगे, तो बुजुर्ग फरमाते हैं कि जो एक बार कौसर को पी लेगा, ये जो हौज़े कौसर का पानी है, पी लेगा, कभी प्यासा ना होगा। तो मैंने एक बुजुर्ग से सवाल किया, फिर जन्नत में जो नहरें होंगी शहद की, शरबत की, शराब की, वो फिर किस काम की? तो बुजुर्ग कहने लगे जब बंदे को प्यास ना लगी हो तो कोई उसे बोतल, ये जो कोल्ड ड्रिंक्स होती है, दी जाए तो नहीं पीता? पीता तो है ना, मजे के लिए, चाशनी के लिए। तो बहरहाल ये वो है सूरत जिसमें हजूर की खुशनुदी को बताया गया है, हजूर के गम को दूर करने के लिए बताया गया है कि तुम्हारा दुश्मन बेनामो निशान होगा। हैं जी, तुम अपने रब के आगे कुर्बानी करो, सजदा करो। तो दोस्तों, अगर आप इन तमाम परेशानियों में से किसी का शिकार हैं, नौकरी नहीं मिल रही, मकान अपना चाहिए, जाती, और देखें दुकान होती है, बंदा उसका उसमें किराएदार होता है, तो कई बार मालिक निकाल दे तो सारा लगा लगाया कारोबार ख़त्म हो जाता है। तो इंशाल्लाह ये ऐसा अमल है कि शादी चाहते हो, मकान चाहते हो, दुश्मन मरे क्या, दोस्त ही बन जाए, तो फिर कहते हैं कि कोई भी दोस्त इतना आपका भला नहीं कर सकता जितना भला कोई दुश्मन जब दोस्त बन जाए तो करता है। ये बड़ी दुनिया कहती है। तो आपको मैं सूरह अल कौसर का वही ज़बरदस्त और नायाब अमल बताता हूँ, जो कि इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी को एक चांद और सितारा बनाएगा,
ایک کامیابی کی منزل اور معراج پر پہنچائے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں دوستو، گزارش ہے ایک لائک ضرور کیجئے اس چینل کے لیے، ہمارا حق بنتا ہے۔ ہماری دیکھیں ہمیں موٹیویشن ملتی ہے، اس سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے، ہم اور آپ کو، اور میں تو بتاتا بھی با اجازت وظیفے ہوں، ایسے وظیفے بتاتا ہوں جو بالکل فری، کوئی پیسہ پائی نہیں، کوئی کسی کا لالچ نہیں۔ اسی لیے لوگ مجھے کہتے ہیں عمران بھائی آپ کے بتائے ہوئے وظیفے کیے اور کامیاب ہو گئے، اور کہیں کمنٹ میں کہتے بھی ہیں کہ ہم نے کیے نہیں ہوئے ہیں جی۔ اور پھر میں کچھ شرائط بھی بتائی ہوتی ہیں نا کہ آپ کو اجازت تب ہے جو پوری دیکھو، پھر اگر کوئی بندہ آگے کر دے گا ختم ہو جائے گی، پھر کیسے کامیابی ہو ہے۔ تو اسی طرح نا ویڈیو پوری دیکھیں، ایک لائک کر دیں، ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ دوستو سورہ الکوثر ایک ایسی صورت ہے کہ جو، اچھا میں ایک مختصر آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں، ایسا وظیفہ کہ آپ کا ٹائم ہی نہیں لگنا۔ جو بندہ چاہے نا کہ اس کے رزق میں، یا میں اب پھر رزق کی بات کرنے لگا ہوں، رزق میں ہر چیز آ جاتی ہے، کوئی پرابلم ہے زندگی کی، یاد رکھیں جو بندہ چاہتا ہے، اب مکان نہیں ہے، دولت کی کمی ہے، ہر نماز کے بعد صرف 11 بار، اونلی 11 ٹائم، دیکھیں کوئی میں نے یہ نہیں کہا کہ 110 بار، 129 بار، 100 یا 313 بار، یا 786 بار، یا 11,000 بار، نہ نہ نہ، صرف 11 بار۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ جو بندہ چاہے کہ اس کی ہر پریشانی اللہ پاک دور کرے، ایک تو ہر نماز کے بعد 11 بار، صرف کتنا؟ 11 بار، کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے، ٹائم ہی نہیں لگتا دوستو۔ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، کیا ٹائم لگا اب 11 بار پڑھتے ہوئے؟ میرا خیال ہے کہ 2 منٹ کا یہ عمل نہیں۔ جو بندہ بھول کر بھی نہ چھوڑے، روزانہ یہ عمل شروع کر دے، خواتین اپنی جو مجبوری کے ایام ہے بعد میں پڑھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس عمل کو جاری رکھیں، کچھ ہفتے کچھ مہینے اس عمل کو کریں۔ مکان نہیں ہے، اللہ مکان عطا کرے گا، نوکری نہیں ہے، اللہ نوکری عطا کرے گا، لوگ در در کے آپ دھکے کھا رہے ہیں، لوگ آپ کی عزت نہیں کرتے، انشاءاللہ آپ کو سروں پر اٹھائیں گے، اٹھ کر اس طرح اٹھ کر سلام کریں گے۔ اگر کوئی دشمنی ہے، اللہ پاک دیکھیں دشمن کو آپ کا دوست بنا دے گا۔ شادی، کئی لوگ ہیں رشتہ نہیں ہوتا، کئی ہماری ایسی بچیاں ہیں جو عمر کو پہنچ گئی، زیادہ عمر ہو گئی ہیں جی، انشاءاللہ ان کا نصیب آسمان کا ستارہ نہ بنے تو کہنا۔ ہر نماز کے بعد 11 بار سورہ کوثر کو پڑھیں، اور ایک چیز نہ بھولیے گا، ایک چیز کیا کہ جب آپ کی آنکھ کھلے، میں یہ ایپ بڑا مشکل کام ہے، یاد رکھنا لوگ بھول جاتے ہیں، جب آپ کی آنکھ کھلے نا، جب مثال آپ سو کر اٹھیں تو آپ کو چاہیے کہ 11 بار سورہ الکوثر اپنے بستر پر پڑھیں، شادی کے لیے، پریشانیوں سے نجات کے لیے، نصیب آسمان تک پہنچانے کے لیے، آپ کا نصیب سورج اور چاند کی طرح چمکے، اس کے لیے آپ صبح جب اٹھو، جب بھی سو کر اٹھو 11 بار پڑھو، اور ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھو، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت میرا رب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوض کوثر کے صدقے آپ کی پوری فرمائے گا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔